बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। आजकल बारिशों ने तबाही की हुई है। आपने जैसे देखा कि पिछले भी 10-15 दिन बेतहाशा बारिशें हुई और अब दोबारा एक सिलसिला है जो कि पूरा हफ्ता जारी रहेगा। तो ये जो मैं आपसे शेयरिंग कर रहा हूँ कि हमारा जो नया मॉडल है जो लूसन और रोड ग्रास का है। अब रोड ग्रास तो सितंबर तक लग सकता है, लेकिन जब आपने मखलूत काश्त करनी है तो वो बेहतर है कि अब जब आपका ये मौसम देख लें हफ्ते बाद ठीक होगा तो वो फौरी तौर पे आप काश्त करें और उसमें 8 किलो की बजाय 4 किलो आप डालें। वो तकरीबन 2 महीने तक मौसम बदल जाएगा। तो आप एक कट दरमियाना भी हो तो उसको काट के फिर उसमें छट्टा लगाएंगे जब मौसम सरमा के चारे शुरू होते हैं, लेकिन वो सदाबहार लूसन होगा। उससे 8 किलो की बजाय जब आप सीड 4 किलो करेंगे तो 16,000 रुपये, जो 4,000 रुपये किलो अब डॉलर की वजह से ये दुगना महंगा हो गया है, तो एक तो आपकी बचत होगी। जो दूसरा सदाबहार लूसन है वो ऑस्ट्रेलिया से भी बेहतर है ये, लेकिन ये उससे बहुत सस्ता है। तो इससे आपका जो 4 किलो आप जब लगाएंगे 2 महीने बाद तो उससे आपको तकरीबन वो 10,000 रुपये की बचत होगी। वो ये रेट भी मैं शेयर कर देता हूँ जो कि आपको वो गारंटी से देंगे और उसके ऊपर भी लिखा होता है। आप उसको चेक भी कर सकते हैं गमले में लगा के, या इन जो 5 साल से पूरे जो पाकिस्तान में दे रहे हाजी नूर मोहम्मद साहब, तो ये इनका सीड जो है लूसन का बहुत देर से लोग लगा रहे हैं। उससे मैंने कई दफ़ा शेयर भी कर चुका हूँ और उससे ये 4 साल चलेगा आपका। और दूसरा मौसम जो आएगा, अगर आप इस दफ़ा नहीं लगा सकते तो आप फिर और जो जई वगैरह लगा लें, उसमें ड्राई मैटर बेहतर होता है, जवा जो कहते हैं, वो तो सर्दियों में लगेगा 2 महीने बाद। और उसके बाद फिर आप अप्रैल में जब मौसम ठंडा होता है और गर्मी की तरफ जाता है, उस वक़्त 15-20 दिन होते हैं जिसमें आप लूसन लगा सकते हैं, सदाबहार लूसन। वैसे तो लूसन अब लगेगा ना, ये जो 2 महीने बाद, सदाबहार लूसन सारा साल चलता है। और उसमें ये होगा कि आपका जो दोनों चलेंगे, जब आप रोड का ग्रास लगाएंगे तो उसकी एक तो जड़ को पकड़ लेगा 1.5-2 महीने में, 2 महीने तक वो निकल भी आएगा फुट 2-2 फुट, बेशक उसको जल्दी काट लें। और उसके काट के आपने पानी दे के उसमें हल चलाए बगैर 4 किलो छटा देना है लूसन का। और लूसन बरसीम और रोड ग्रास का लगाने का तो हर एक को इल्म होगा कि ये ब्रीक सीड है और रोड ग्रास कोटेड सीड है, वो थोड़ा सा लेट उगता है। आम सीड तो 5-7 दिन में निकल आता है, ये 3-4 दिन ज़्यादा लेता है। और अगर रेतली ज़मीन है तो आप उसको चेक करें जो उसका बत्तर ख़त्म ना हो, वरना वो बीज उग के भी ज़ाया हो सकता है। बाज़ दफ़ा गर्मियों में ज़्यादा होता है, अब तो मौसम बदल गया, लेकिन फिर भी इसका जो पहले उगने से पहले तर वत्तर होना चाहिए। तो आप मौसम देख के फिर काश्त करें। तो आजकल तो फोरकास्ट पहले ही आ जाती है। तो अगर आपका नशेबी एरिया नहीं है, क्योंकि सीड महंगा है 16,000 और अगर वैसे 32,000 हो गया था, लेकिन ये 32,000 भी अगर आप लगाएं तो मक्की की जो हाइब्रिड सीड है वो 4 साल आपने अगर वो 2 दफ़ा भी लगाएं तो वो 16,000 रुपये का सीड बनता है 1 साल का। और वो आप लगा लें कितना वो महंगा बनता है, और उसका हल के अखराजात
وہ جو چارہ لگاتے ہیں، جو آپ کو پتہ ہوگا ٹریکٹر ڈیزل، پھر وہ پانی لگاتے ہیں پہلے، پھر دوسری دفعہ لگاتے ہیں، جیسے وہ وتر اور وہ پھٹا مارتے. تو یہ ایک جب آپ اس کو ہر سال میں جب ہر کٹائی پہ نائٹرو فاس ڈالیں گے اور اس کی حفاظت کریں گے تو یہ 5 سال بھی چلتا ہے. جو پہلا ماڈل تھا وہ بھی کامیاب تھا، لیکن اس میں سیڈ زیادہ ہونے سے وہ 1 سال 2 سال بعد وہ زیادہ زور کرتا تھا. جو روڈ گراس بہت سخت جان ہے، یہ سفیدے کی طرح اس کی جڑ ہے، وہ دور تک جاتی ہے، اور یہ اسی لیے ریتلے اور عام جو رقبے ہیں جو کہ اچھے نہیں ہیں، سیم زدہ ہیں، یا اس پہ بھی آپ تجربہ بھی کر سکتے ہیں. جو جس کی ناقص زمین ہے وہ تھوڑا سا سیڈ لگا کے 10 دن میں آپ کو رزلٹ مل جائے گا. وہ گملے میں ڈال لیں مٹی، وہ گھر میں لگا کے چیک کر لیں یا کھیت میں لگا کے چیک کر لیں، اور اس کے بہت اچھے رزلٹ ہیں. تھال وغیرہ میں جہاں ہمارے ایریا بہاول پور اور یہ زمینیں تھوڑی سی ہلکی ہیں، پکی زمینیں تو زیادہ مکی وغیرہ کیش کراپ لگتی ہے، یہ اس جگہ بھی ہوتا ہے جس جگہ عام جو فصل ہے وہ مشکل سے ہوتی ہے. اور یہ دونوں لوسن بھی آپ جب لگائیں گے تو وہ گرمی میں جب روڈ گراس بھی چلے گا اور لوسن بھی اس کے سائے میں چلے گا، اور اس کی سی پی جو 15 ہو جائے گی، تو یہ 15% آپ کا ڈرائی میٹر تقریباً نکلتا ہے. 10 کلو میں سے 1.5 کلو یا 1.5 کلو سے تھوڑا سا زیادہ ہو جائے گا. یہ آپ ہر مہینے کاٹیں گے آپ تو اس کو سبز بھی دے سکتے ہیں، لیکن سبز میں جب آپ اس کو خشک کر کے دیں گے، توڑی سے یہ بات یاد رکھیں کہ جب آپ توڑی ڈالتے ہیں تو سمجھیں آپ دودھ میں پانی ڈال دیں. اب اس کا ونڈے کا بھی اثر ختم ہو گیا اور یہ اچھا جو چارہ ہے. اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ جب چھوٹا چارہ ہوتا ہے لوسن برسین، آپ اندازہ کریں کہ اگر آپ کی بکری بڑی بکری ہے تو وہ 70 کلو کی ہے، تو اس کو آپ کا ڈرائی میٹر 2 کلو چاہیے. تو اس میں جب لوسن یا جو آپ کا جنتر ہے وہ جب اس کا ڈرائی میٹر آپ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو لوسن جب چھوٹا ہوتا ہے تو وہ 10 کلو، تو 20 کلو اس کی ریکوائرمنٹ ہے، لیکن اس کی اوجڑی 10 کلو سے ہی بھر جاتی. یہ بات سمجھیں. اسی طرح بڑے جانور میں ہے کہ جو ڈرائی میٹر گلوکوز ہے وہ جب پورا نہیں ہوگا، آپ کی بنیادی خوراک نہیں ہوگی، وہ اس میں جب آپ پھر توڑی ڈالیں گے تو وہ ناقص ہو جائے گا. تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. دعاؤں میں یاد رکھیں. خدا حافظ.